अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन टू नावल नाइट्स। तो कैसे आप सब लोग, उम्मीद अब सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं इस नावल के नेक्स्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माई चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलें स्टार्ट करते हैं। समझ आया या नहीं, उसने उसकी कनपट्टी पर पिस्टल की नोक लगाते हुए पूछा, जिस पर वो ना चाहते हुए भी खौफ से हरासा सर हया में हिला गई। तो वो उसे बाजू से खींचता हुआ मजीद तारीख गली में ले जाने लगा। वो सिर्फ उसके सहारे चलने लगे क्योंकि उसका वजूद अभी अभी हल्का हल्का कपकपा रहा था। अगर उससे सहारा ना दिया होता तो वो अब तक ज़मीन पोस हो चुकी होती। गली ख़त्म होने के बाद वो लोग एक सड़क की जानिब चल पड़े जहाँ सामने से एक गाड़ी आ रही थी। गाड़ी को देखकर वो रुक गया तो हीर भी उस जगह खड़ी होकर परेशानी से उसे देखने लगी। जब गाड़ी के करीब आकर उनके पास रुकी तो उसके अंदर से निकलने वाले आदमी को देखकर उसका मुंह खुला गया, क्योंकि वही आदमी था जो उसकी बिल्डिंग के नीचे खड़ा था और आज भी वो ब्लैक रंग के ही लिबास में था। तुम अपने कहे के मुताबिक निकल आए हो, लेकिन तुम्हें नहीं लगता इस बार जो रास्ता तुमने चुना है वो आसान नहीं था, मुश्किल हो सकती थी। उस आदमी की आवाज़ ने हवा में इर्ताश पैदा किया, साथ ही एक ब्रीफ केस उसकी जानिब बढ़ाया। तुम जानते हो आसान रास्ता लेना मेरी आदत नहीं और हार जाना मेरी फितरत में शामिल नहीं। वह सुकून से कहकर ब्रीफ केस थाम गया। खुद पर इतना गरूर भी अच्छा नहीं, अपने मुखालिफ को कभी कमज़ोर मत नहीं समझना चाहिए। कब कैसे काया पलट जाए पता नहीं चलता। हीर ने खुद को कंपोज करके उसकी जानिब देखते हुए दो टोक लहजे में कहा, जिस पर वो उसे बाजू से पकड़कर गाड़ी के साथ लगा गया। मैं अपने मुखालिफ को कभी कमज़ोर नहीं समझता, क्योंकि अगर मुखालिफ कमज़ोर होगा तो जीतने में मज़ा नहीं आएगा। वो पिस्टल की नोक को उसके चेहरे की साइड पर टच करते हुए बोलने लगा, जबकि वो सांस रोकी उसकी गोल्डन ब्लूइश आंखों में देखने लगी जो हर जिस बात से खाली थी। मुखालिफ को बहादुर बाहिम्मत होना चाहिए ताकि उसे धीरे धीरे तोड़ने में लुत्फ़ आए। उसने उसके कान में सरगोशी मा कहा तो हीर की धड़कनें खौफ से बेतरतीब होने लगी। तभी उसने एक हाथ उसकी कमर के पीछे से ले जाकर गाड़ी का दरवाज़ा खोला और उसके गाड़ी के अंदर फेंक दिया। कुछ पल तो हीर को समझ नहीं आया आखिर हुआ क्या है, लेकिन जब तक उसे एहसास हुआ तब तक गाड़ी का दरवाज़ा वापस से लॉक हो चुका था। मुझे बाहर निकालो, ऐसे ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, वो दरवाजे के ऊपर पंच मारते हुए बोली। मगर वो नज़रअंदाज करता उस आदमी से बातें करने लगा जो गाड़ी लेकर आया था। वो लोग इटालियन बोल रहे थे, इसलिए हीर को कुछ पता नहीं चल रहा था वो क्या बातचीत करें। कुछ देर बाद वो दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठ गया और गाड़ी स्टार्ट करने लगा। तुम ये नहीं कर सकते, वो गुस्से से चलाई। मेरे सब्र के इम्तिहान मत लो, जब मैं कह रहा हूँ तुम्हारी खोपड़ी गोली से उड़ा दूंगा। वो मजाक नहीं था, वो उसे वार्न करता हुआ बोला तो उसने अपना थूक निकला। ओके, मगर जो बाहर खतरनाक आदमी खड़ा है वो क्या सारी रात यहाँ ही रहेगा? वो हमारे साथ नहीं जाएगा? हीर ने अपना खौफ दबाते हुए तजस्सुस से पूछा। शट अप, वो सर्द लहजे में बोला। साथ ही गाड़ी वहाँ से भगा ले गया। हीर ने खिड़की से बाहर सर निकाल कर उस आदमी को देखना चाहा, मगर वह धुएं की तरह वहाँ से गायब हो चुका था। अब उसको क्या आसमान निकल गया या धरती खा गई? वो लब चबाते हुए अब वापस से गाड़ी में सीधी होकर बैठती हुई खुद से बड़बड़ाई, हम कहाँ जा रहे हैं? उसका दिल रोने को चाह रहा था, मगर वो उस बेहिस आदमी की वजह से अपने आंसू हरगिज़ मज़ीद ज़ाहिर नहीं करना चाहती थी। तुमने एक मज़ीद अल्फाज अपनी ज़ुबान से निकाला तो मैं तुम्हारी ज़ुबान काट डालूंगा। वो उसकी जानिब देखते हुए सफाकी से बोला तो अपनी कुर्सी के साथ सिमट कर बैठ गई और ना चाहते हुए बस की आंख नम होने लगी। उसके बाद उसने कोई सवाल नहीं पूछा, वो बस इतना जानती थी कि वो लोग लाहौर से काफ़ी दूर निकलते जा रहे हैं। खामोशी से रोते हुए उसकी अब कब आँख लग गई थी वो नहीं जानती थी। आसपास हल्के फुल्के शोर की वजह से उसकी आंख खुल गई तो उसने विंडो से बाहर देखा जहाँ अभी भी अंधेरा था। फिर एक नज़र अपनी दाएं जानिब देखा जहाँ वो सुकून से गाड़ी चला रहा था। मतलब ये सब ख्वाब नहीं था बल्कि एक कड़वी सच्चाई है। वो अपने आपको खुद के सीने में छुपाते हुए मन मनाई। क्या वक्त हुआ है? कुछ देर के बाद उसने नरमी से पूछा। बज चुके हैं 5। उसकी खुश आवाज़ गाड़ी में गूंजी। हीर का दिल किया वो उससे पूछे हम कहाँ हैं, लेकिन जिस तरह के उतार चढ़ाव वो उसके मुंह पर एक सवाल के बाद देख रही थी, दूसरा सवाल पूछकर अपनी जान मुश्किल में नहीं डालना चाहती थी, इसलिए खामोश रही क्योंकि वो जानती थी जब तक वो खुद नहीं चाहेगा नहीं बताएगा। थोड़ी देर बाद आसमान रोशन होने लगा तो हीर ने देखा ब्रांडो ने गाड़ी एक छोटे से गैस स्टेशन के पास रोकी ताकि फ्यूल डलवा सके। उसका दिल किया वो इस वक्त यहाँ से निकल कर भाग जाए, मगर सवाल ये उठता था कि वो कहाँ जाएगी, किसके पास रहेगी, क्योंकि इस वक्त पूरा पाकिस्तान उसके ब्रांडो के लिए खतरे से खाली नहीं था। अगर उन दोनों को जिंदा रहना था तो ये मिल्क छोड़ना ही था, और वो ये जानती थी कि ये काम वो सिर्फ ब्रांडो के साथ ही कर सकती है। ये सोचकर ही उसका दिल तकलीफ से पटने वाला था। बेकसूर होकर भी मुजरिमों की तरह अपनी सरजमीन पर वो छुप रही थी। सुबह से वापस शाम ढल गई थी और शाम रात में बदल चुकी थी। हीर को शदीद सर्दी का एहसास होने लगा। उसने खुद को जैकेट में छुपाना चाहा, मगर सर्दी कम हो ही नहीं रही थी। प्लीज़ गाड़ी का हीटर ऑन कर दो, आखिर तुम मुझे लेकर किधर जा रहे हो? इतनी सर्दी लग रही है। वो उसकी जानिब देखते हुए बोली, जिसके चेहरे पर थकावट के असरात नुमाया थे। हम लोग 1 घंटे तक कोयटा में दाखिल होने लगे हैं। वो अपनी खामोशी तोड़ता हुआ बोला, साथ ही उसने हीटर ऑन कर दिया। व्हाट? कोयटा? मेरा ड्रीम शहर, पता है इससे
स्लीपिंग ब्यूटी कहा जाता है, और सर्दियों में तो ये आइसलैंड से कम नहीं होता। आजकल तो उसका टेम्परेचर माइनस में चला गया, हम लोग वहाँ में फ्रीज हो जाएंगे। मेरे पास कोई गर्म कपड़े भी नहीं है। वो खुशी और परेशानी से बोली, जबकि वो हैरिस की जानिब देखने लगा। मैं जानता था तुम अनोखी हो, लेकिन ये नहीं जानता तुम एक मास्टरपीस हो। वो सर को ना में हिलाता बोला, तो वो उलझती हुई नज़रों से उसकी जानिब देखने लगी। तुम ऐसा क्यों बोल रही हो? हीटर के सामने अपने हाथ गर्म करने की कोशिश करते हुए पूछने लगा। तुम्हारे पीछे पुलिस पड़ी हो, इस वक्त तुम एक अजनबी शख्स के साथ सफ़र कर रही हो, जिसका कभी भी दिमाग ख़राब हुआ तो तुम्हारा कत्ल कर सकता है, मगर तुम्हें कोयटा की पड़ी हुई है। वाह, वो तंजिया लहजे में बोला। तो हीर के दिल ने एक बीट मिस की। हाँ, तो तुम मुझसे क्या चाहते हो? मैं आम लड़कियों की तरह रोती रहूं, ये टेंशन ले लेकर बुरी हो जाऊं? तुम्हारी भूल है, मैं कुछ भी कैसा करूंगी, क्योंकि मैं आम लड़की नहीं हूँ। वो अपने डर को दिल के कोने में छुपाते हुए मजबूत लहजे में बोली। देखता हूँ आखिर कब तक तुम्हारा ये हौसला कायम रहेगा। वो ज़ेरे लब बड़बड़ा, जिस तरह हारना तुम्हारी फितरत नहीं, वैसे ही बगैर लड़े कमज़ोर पड़ जाना मुझे पसंद नहीं। वो उसके चेहरे को अपनी नज़रों में रखते हुए आइसकी से बोले, और कुछ ही देर बाद वो लोग कोयटा की हदूद को उसके क्रॉस करके आगे आ गए थे। हर तरफ ट्रैफिक का शोर और लोगों की हलचल थी। ये सचमुच स्लीपिंग ब्यूटी है। हीर ने रात की तारीकी में शहर को लाइट्स की मदद से जगमग करते हुए देखा, तो वह कहीं बिना न रह पाई, जिसकी सड़कों पर बर्फ़ जमी हुई थी। ऊपर से हल्की हल्की स्नोफॉल खूबसूरती में चार चांद लगा रही थी। कुछ वक़्त के बाद वो गाड़ी को इंतहाई तारीक गली के दरमियान में से गुजारने लगा, तो हीर होश की दुनिया में उसने वो गाड़ी एक छोटे से घर के सामने रोक दी। वो जल्दी से कार से बाहर निकला और पिछली सीट से ब्रीफ केस पकड़कर उसमें से चाबियों का गुच्छा निकाला। चलो बाहर निकलो, उससे सर्द लहजे में बोला। तो वो मुंह बसोरते हुए बाहर निकल आए, लेकिन शदीद सर्दी की वजह से उसका पूरा वजूद लरसने लगा। ये किसका घर है? वो सर्दी की वजह से वह मुश्किल बोल पे, अपना मुँह बंद रखो और अंदर चलो, वरना सारी रात यहाँ ही खड़ी रहोगी, उसने तपे हुए लहजे में वार्न किया। तो वो उसे घूरते हुए अंदर पड़ गई। हुक्म तो ऐसे देता है जैसे मेरा बाप हो। वो खुद से बड़बड़ाई, मगर लफ्ज़ बाप पर उसका वजूद थमा, मगर जल्दी खुद को संभाल गई और फिर घर को देखने लगी, जो छोटा सा नफीस बंद घर था। मगर हैरत की बात ये थी कि वह साफ़ सुथरा था, जैसे किसी ने इन दिनों ही उसकी सफाई करवाई थी। ब्रांडो घर का दरवाज़ा लॉक करके किचन में गया। वहाँ से माचिस लाकर फायर मतलब उसको जलाया ताकि घर थोड़ा गर्म हो जाए। फिर वो वापस बाहर गया और एक बैग लेकर अंदर आया, जबकि हीर लिविंग रूम में मौजूद विंडो से स्नोफॉल होती देखने लगी, क्योंकि उसे शौक था कि वो शहर में है और यहाँ आकर ख़ास तौर पर है ना झील और अड़ाक वादी देखे। मैं कहाँ फंस गई हूँ? या खुदा, क्या ये मेरा मुल्क, मेरी ज़मीन वापस से मुझे इज़्ज़त देगी? मेरा क्या कसूर है? मैंने क्या किया है मुझे लगता है? हाँ हीर, अब तुम नॉर्मल ज़िंदगी गुजारोगी तब भी मेरी लाइफ दरहम बरहम हो जाती है। मैं क्या करूँ? अल्लाह प्लीज़ मुझे सही राह दिखाएं। वो कब से सकने लगी, उसे एहसास ही नहीं हुआ। कोई कह रहा था वो कमज़ोर नहीं है, फिर ये आंसू क्यों? हारने लगी हो? वो खिड़की को बंद करते हुए तहम्मुल से बोला, नहीं, इतना आसानी से नहीं। अगर मैं बर्बाद होंगी तो जिसने किया है उसे भी तबाह करके ही छोड़ूंगी। फिक्र मत करो। वो बेदर्दी से अपने आंसू साफ करके उसकी तरफ नफरत से देखते हुए बोली, हाँ, ये हिम्मत, ये शऊर अच्छा लगता है मुझे। वो कहकर अपने यूनिफॉर्म के बटन खोलने लगा, जबकि वो थराई आंखों से उसकी जानिब देखने लगी। या अल्लाह, उसका इरादा कहीं मेरे साथ कुछ गलत करने का तो नहीं? अगर ऐसा हुआ तो मैं जीते जी मर जाऊंगी। वो वहशत से उसे देखते हुए सोचने लगी, मगर वो कुछ कदम पीछे से लेकर सोफे पर बैठ गया और बैग खोलकर उसमें से विग निकाली और फिर कुछ औरतों वाले लिबास, साथ में कुछ कार्ड्स निकाले। वह हैरानी से उसकी जानिब देखने लगी। तुम ये कपड़े पहनोगी और उसके ऊपर ये चीज़ें इस्तेमाल करोगी? वो उसकी जानिब कपड़े, विग और कुछ कार्ड्स वगैरह उछालते हुए बोला। तो वह फटी हुई आंखों से अपनी नकली आईडी का कार्ड, प्लान के टिकट देखने लगी। ये सब उसने कैसे किया? मेरी आईडी, ये सब मतलब इस सब का इरादा उसका पुराना था? तुमने मेरी आईडी और जाने का इंतज़ाम पहले ही किया हुआ था, मतलब ये सब तुम्हारा प्लान था? वो गुस्से से लाल होती हुई उसे देखने लगी। नहीं, लेकिन बाद में मेरा प्लान बदल गया। मुझे एहसास हुआ बॉस तुम्हें देखकर लास्ट में खुश होंगे। व्हाट? शौक से उसकी आंखें फैलीं। क्या मतलब बॉस? क्या उसका इरादा मुझे आगे भेजना है? कहा अक्सर क्रिमिनल्स लड़कियों को आगे भेज देते हैं। इस सोच सहन में आते ही उसका वजूद ठंडा पड़ने लगा। व्हाट? मैं तुम्हारे साथ ये सब पहन कर कहीं नहीं जा रही, ऐसा हो ही नहीं सकता। वो जो होश में आकर कपड़े फेंकते हुए चिल्ला रही थी, उसके अगले अल्फाज मुंह में ही दम तोड़ के, क्योंकि वो पिस्टल उसके मुंह में डाले हुए खड़े था। ये कपड़े उठाओ और जल्द जाकर बदल के आओ। जैसा मैंने कहा है बिल्कुल वैसा ही करो, वरना इस पिस्टल में जितनी भी गोलियां हैं तुम्हारे हलक में उतार दूंगा। वो सिलकती नजरों से उसे देखते हुए बोला, जो वहशत और खौफ से उसे देख रही थी। जब उसकी जानिब से कोई जवाब नहीं आया तो उसने पिस्टल पर प्रेशर बढ़ाते हुए ट्रिगर पर उंगली रख दी। तो हीर ने जल्दी से हाँ में सर हिलाया, उसके हाथ को अपने मुंह से पीछे झटका, क्योंकि वो उसे साइको के सामने कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी। तुम बहुत बुरे हो। वो कुछ देर बाद अपनी धड़कनों को नॉर्मल करते हुए डर और गुस्से के मिले छले तासरात में बोली, साथ ही ज़मीन से कपड़े उठाने लगी। ज़्यादा बकवास ना करो और जो कहा है वो जाकर करो, तुम्हारे लिए बेहतर होगा। वो खड़े हुए लहजे में बोला। तो हीरो से घूर कर रह गई। मुझे भूख लगी है, इंसान हूँ मैं, मुझे खाना खाना है। वो उसे इग्नोर करके सुकून से बोली। विल यू शट अप? वो सिलकते हुए लहजे में बोला।
नो, उससे पहले वो उस तक पहुंचता, हीर ने तरकीब तरकी कहकर बेडरूम की जानिब कपड़े बदलने के लिए दौड़ लगा दी। अंदर जाकर उसने दरवाज़ा लॉक कर दिया और वहीं दरवाजे के साथ पुश लगाकर लंबे लंबे सांस लेने लगी, जो उसके सामने खुद को मजबूत जाहिर कर रही थी। अंदर आते ही उसका वो हौसला टूट गया और वो बच्चों की तरह रोने लगी। हीर, चुप हो जाओ, तुम स्ट्रांग हो, किसी में इतनी हिम्मत नहीं तुम्हें तो तोड़ पाए। वो अपने आंसू बेदर्दी से साफ करके वॉशरूम में घुस गए ताकि फ्रेश होकर उसके दिए हुए कपड़े पहन सके। कुछ देर बाद वो ब्लैक रंग का गाउन, उसके ऊपर जैकेट, साथ अपने सर पर विग पहनकर उसके सामने खड़ी थी, जो उससे सर ता पाँव देख रहा था। अपने मुंह पर मेकअप लगा, उसने मेकअप बॉक्स उसकी जानिब बढ़ाते हुए कहा, तो वह बगैर सवाल के मिरर के सामने खड़े होकर खुद को मेकअप करने लगी। जब वो करके उसकी जानिब मुड़ी तो उसने उसे ग्रेश लेंस पकड़ाए, जो उसने आराम से लगा ली। उसके बाद उसने हीर से कहा कि रूम की विंडो के करीब जाकर खड़ी हो जाओ। वो वहाँ खड़ी हुई तो उसने बैग से कैमरा निकाला और उसकी एक तस्वीर क्लिक कर दी, जो फौरी पासपोर्ट साइज़ की उसके अंदर से निकल आई। वो मुंह खोले उसकी जानिब देखने लगी, जो नकली आईडी की तस्वीर को अब उस तस्वीर से बड़ी नाहुनरमंदी से बदल रहा था। तुम जब भी मेरे साथ कहीं बाहर निकलोगी, तुम्हें इस हुलिये में रहना होगा, मतलब विग, लेंस और मेकअप। उसकी आवाज़ में पर वो होश की दुनिया में आई तो जल्दी से हाँ में सर हिलाने लगी। मैं फ़्रेश होकर अभी आता हूँ। अगर तुमने मेरे पीछे से कोई सी चीज़ को हाथ लगाया तो कसम से तुम पछताओगी। मैं अभी बहुत नरमी से तुम्हारे साथ पेश आ रहा हूँ। मेरे साथ मत उलझो, तुम्हें सिर्फ बर्बादी मिलेगी और कुछ नहीं, क्योंकि तुम अभी मुझे जानती नहीं। वो उसे वार्न करता हुआ मेन दरवाजे की जानिब गया, उसे लॉक किया और फिर कुछ कपड़े लेकर वॉशरूम में घुस गया। जबकि वो खौफ और डर से अपने लब चबाने लगी। मुझे उसके चुंगल से निकलना ही होगा, लेकिन कैसे, क्या करूं? मैं अपने हाथों को एक दूसरे से मसलते हुए सोचने लगी, लेकिन कोई भी आइडिया उसके दिमाग में नहीं आ रहा। जबकि बेबसी से उसकी आंखें ज़रूर नम होने लगी थी। रोने की जरूरत भी ना मत करना, तुम कमज़ोर नहीं हो, उसने खुद को वार्न किया और साथ ही कमरे में टहलने लगी। तभी वो कपड़े बदल कर बाहर निकल आया। उसे काफ़ी मुख्तलिफ लगा, क्योंकि उसने अपने कुछ बालों को गोल्डन स्प्रे की हुई थी। ब्लैक जीन्स और शर्ट पहनने वो उसे होलिये में भी काफ़ी ज़्यादा हैंडसम लग रहा था। जहाँ तक मैंने देखा तुम मेकअप से बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हो। उसके कहने पर वह ना समझे से उसकी तरफ देखने लगी। पता नहीं तुम क्या करवाना चाह रहे हो। उसने अपनी गर्दन की टैटू की जानिब इशारा किया तो समझ गई कि वो अपना टैटू छुपाना चाह रहा है। मेकअप बॉक्स देना प्लीज़। उसके बोलने पर वो उसे बॉक्स पकड़ाकर कुछ कुर्सी खींचकर उस पर बैठ गया, जबकि वो अपने दिल को काबू करते हुए महारत से उसके टैटू को छुपाने लगी। कोशिश करना कि तुम्हें पसीना ना आए या कोई गीली चीज़ यहाँ ना लगे, वरना ख़राब हो जाएगा। वो उसे छुपाने के बाद लड़खड़ाती आवाज़ में बोली, मैं एहतियात करूँगा। ये कहकर उसने मिरर से अपनी गर्दन को देखा। परफेक्ट। उसके लबों से बेसाख्ता निकला, जिस पर हीर के दिल ने एक बीट मिस की। वो खड़ा होकर उसकी जानिब बढ़ गया, जिसमें से खड़ा हुआ और बैग की जानिब बढ़ गया, जिसमें से ब्राउन लेंस निकाल कर उसने अपनी आंखों में लगाया और उसके ऊपर चश्मा लगा लिया। हीर को इस वक्त वो नॉर्मल स्वीट लड़का लगा। अगर कोई तुमसे पूछे मैं तुम्हारा क्या लगता हूँ, क्या बोलोगी? वो अपना रुख उसकी जानिब करते हुए पूछने लगी, मेरा भाई। डोंट बी स्टूपिड। क्या हम दोनों बहन भाई लगते हैं? इतना रूड होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मेरा क्या कसूर है कि मुझे तुम्हारी मौजूदगी कंफ्यूज कर देती? वो एक लफ्ज़ चबाकर बोली, जिस पर उसने आबरू झुकाए कर उसकी जानिब देखा तो हीर के गाल धकने लगे। ओके, तुम कहना हम दोस्त हैं, मेरा नहीं ख्याल। वो ज़ेरे लब तंजिया लहजे में बड़बड़ाई, संभल कर, यकीन करो तुम्हारा मुंह तुम्हें बहुत सी असाइब में डालेगा। उसे सख्ती से वार्न करता हुआ चीज़ें समेटने लगा। कुछ देर में अब हमारी फ़्लाइट है, तुम्हारे पास 30 मिनट से कुछ में जाओ, वहाँ चाय का सामान होगा, साथ कुछ स्नैक्स भी हैं, जाओ बनाओ और खाओ। वो मज़ीद बोला, हम किधर जा रहे हैं? उसने हिम्मत करते हुए पूछा। तुम्हें पता चल जाएगा, और जो कह रहा हूँ वो करो। वो गुस्से से बोला तो वह लब फेंचती हुई वहाँ से चलेगी। वो जानती थी बहस करना फजूल है। हद है, अजीब बात है, इतने सिक्योरिटी कैमरे, एयरपोर्ट की इतनी आला सिक्योरिटी, फेक आईडी और पासपोर्ट नहीं पकड़ पाई। चलो जी, मुबारक हो हेयर पोलार्ड, आज से तुम कैथेरियन वैगलेटन बन गई। तुम्हारी असल पहचान छीन ली गई। तुम एक मुजरिम बनकर अपने मुल्क की हदूद से दूर जा रही हो। ऐसा मुल्क जिसमें सुकून, मोहब्बत और अपनापन है। वो प्लान को बादलों के इतने करीब उड़ता देखकर सिरे लब बोली, क्या मैं यहाँ अपने मुल्क में वापस लौटूंगी? क्या मैं लरेब और हानिया को फिर से देख पाऊंगी? ये सवाल जहन में आते ही उसका दिल तकलीफ और अजियत से टूटने लगा, जबकि उसकी आंखें भीगने लगी। क्या करोगे तुम मेरे साथ? क्या इरादा है? उसके बाद उसकी जानिब अपना चेहरा करके तलखी लहजे में बोली, जबकि आंसू रवानी से गालों पर बहने लगे। मैं नहीं जानता, बॉस को पता है वो क्या करेगा। वो कंधे अचकाता हुआ बोला, तुम मजाक कर रहे हो? वो गप्पोबाती आवाज़ में हिचकियों के दरमियान बामुश्किल बोली, मैंने कभी मजाक नहीं किया। वो सुकून से बोला तो हीर की रगों में चलता खून ठंडा पड़ने लगा। तुम और तुम्हारा बोझ दोनों जहन्नुम में जाओ। सोच कर रह गई, मगर जुबान पर लफ्ज़ नहीं लाई। मैं दूर चली जाऊँगी, मुझे जाना ही होगा। मैं ऐसे खुद को तबाह होते नहीं देख सकती। वो खुद से अहद करने लगी। फ़्लाइट का बाकी सारा रास्ता उन दोनों ने एक दूसरे से बिल्कुल भी बात नहीं की। वो अपने लैपटॉप पर लगा रहा, जबकि हीर बादलों के देखने लगी। कुछ घंटों बाद उसे प्लेन के अंदर नज़र घुमाई तो उसे महसूस हुआ कि फ़्लाइट में मौजूद सब लोग आहिस्ता आहिस्ता नींद की वादी में उतरे, मैं सिवाय उसके और ब्रांडों के। मगर वह नज़रअंदाज करके पाइनएप्पल का
पकड़ कर पी गई और क्योंकि रोने की वजह से उसे उसका गला खुश्क हो रहा था। उससे पहले वो उसे अपने लबों से लगाती, ब्रेंडो ने उसके हाथों से पकड़ ली। ये मत पियो। कहाँ? क्यों? अब उसमें क्या मसला है? वो चिढ़ते हुए पूछने लगी। क्योंकि इसमें नींद का पाउडर है। उसकी बात पर वो शौक से फ्लाइट के अंदर मौजूद लोगों को देखने लगी जो गहरी नींद में थे, और कुछ तो फ्लाइट अटेंडेंट्स भी सोए पड़े थे। ओह मेरे अल्लाह, क्या सब तुमने किया है? वो खौफजदा होते बोली। प्लीज़ कह दो पायलट नहीं सो रहा। वो इल्तिजाइया बोली। तो ब्रेंडो हैरत से उसकी जानिब देखने लगा। तुम सच में पागल हो, ये जानबूझकर करती हो। अगर पायलट सोया होता तो अब तक ये प्लान क्रैश हो चुका होता। वो दांत पीसते हुए बोला। तो हीर ने सुकून भरा सांस लिया। उसी वक्त एक आदमी आकर ब्रेंडो से बात करने लगा। यूनिफॉर्म से हीर को फ्लाइट अटेंडेंट लगा। गुड जॉब बॉस बासित, लेकिन जाकर ध्यान करो पायलट अपने कैबिन से बाहर ना निकले। ब्रेंडो ने रोबदार लहजे में कहा। तो वहाँ में सर हिलाकर वहाँ से निकल गया, जबकि हीर बेवकूफ़ों की तरह उन दोनों को देखती रही, क्योंकि उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था आखिर चल क्या रहा है। तुमने ये सब क्यों किया है? वो लचती नजरों से देखते हुए पूछने लगी। खड़ी हो जाओ। क्या? स्टैंड अप। वो खड़े होकर उसका बाजू खींचते हुए बोला। जब इसकी वजह से वो खड़ी हो गई, फिर वो उसे अपने साथ ज़बरदस्ती खींचकर फर्स्ट क्लास में ले गया, जहाँ मीर लोग और उनके अटेंडेंट्स उसे सोए पड़े थे, जैसे दोबारा जिंदा ही ना होना। ये पहनो, उसने उसकी जानिब दस्ताने पढ़ाते हुए कहा। तो वह नासमझी से उसकी जानिब देखने लगी। लेकिन क्यों? मुझे गुस्सा मत दिलाओ, जो कह रहा हूँ वो करो। तो उसने खामोशी से पहन लिया। साथ ब्रेंडो को देखने लगी जो भी दस्ताने पहन रहा था। तुम्हें वो आदमी नजर आ रहा है जिसके सफ़ेद बाल है? उसके इशारे करने पर हीर ने उसकी निस्बत देखा, जहाँ एक बूढ़ा आदमी सोया हुआ था। ओह माय गॉड, कहीं उसका इरादा मेरे हाथों इसका कत्ल करवाना तो नहीं? ये सोच उसके जहन में आते उसका वजूद लड़ने लगा। उसके बालों में उसके बिल्कुल पास गौर से देखो, वहाँ ब्रीफ केस पड़ा हुआ नजर आया। हीर ने ध्यान से देखा तो उसके पास पड़ा हुआ था। हाँ, उसमें डायमंड्स हैं जो उस बूढ़े आदमी के हैं। तुम मुझे ये क्यों बता रहे हो? जाओ उस ब्रीफ केस में से डायमंड्स निकाल कर लाओ। हीर ने पलट कर उसकी जानिब देखा तो शायद ये कि कोई घटिया मजाक हो, मगर वो खाली नज़रों से उसे ही देख रहा था। वॉट? मैं ऐसा क्या कुछ भी नहीं करूँगी, वो बौखलाते हुए लहजे में बोली। हीर डू वट आई से, उसने क्रश लहजे में कहा, मगर उसे कोई परवाह नहीं थी। मैं हरगिज़ चोरी नहीं करूँगी, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो सकता है, मेरा नहीं। वैसे लगती आंखों से उसकी जानिब देखने लगा तो हीर भी बगैर पलके झपके उसकी आंखों पर देखने लगी। मुझे इनकार सुनने की आदत नहीं, उसे सर्द लहजे में वार्न किया। तो डाल लो। उससे पहले वो अपने अल्फाज मुकम्मल करते हुए उसके गाल में पिस्टल की नोक रख गया, जिस पर हीर का चेहरा पीला जर्द पड़ने लगा। जाकर डायमंड निकालो। पिस्टल की नोक का प्रेशर उसकी चिल पर बढ़ाते हुए बोला। साथ उसने हाथ से ब्रीफ केस की जानिब किया तो वो कपाते वजूद के साथ उसकी जानिब पड़ गई। उसने लड़ते हाथों के साथ ब्रीफ केस खोला और उसमें से डायमंड्स निकाल कर ब्रेंडो की जानिब बढ़ाए तो वो उन्हें थाम गया। ब्रेंडो के दूसरे हाथों में जो ब्लैक बैग था उसमें से डायमंड्स निकाल कर उसने हीर को पकड़ाया और कहा कि इनकी जगह ये वाले डायमंड्स रख दो। तो हीर ने बगैर अपना काम मुकम्मल होते ही वो उसे लेकर वापस अपनी जगह पर आ गया। उसे वासा करने लगा जैसे वो कभी फर्स्ट क्लास में गए ही ना हो। वाह ग्रेट, अब मैं एक आम इंसान से लग्जरी चोर बन गई हूँ। तकलीफ से आंखें बंद करते हुए सोचने लगी, मैं आइंदा ऐसा कोई काम नहीं करूँगी। समझ में आया? वो एकदम से सीधी होकर उसकी जानिब देखते हुए गुस्से से बोली, मगर वो नज़रअंदाज करता अपने लैपटॉप पर बिजी हो रहा था। नम आंखों से वो विंडो से बाहर देखने लगी। मुबारक हो हीर, अब तुम ऑफिशियली क्रिमिनल हो। वो बेदर्दी से अपनी आंखों से आंसू साफ करते हुए बोली। कुछ देर बाद उसने प्लान में नज़र घुमाई तो उसने देखा अब सब लोग आहिस्ता आहिस्ता जाग रहे हैं। क्या तुम मुझे अब बताना पसंद करोगे हम किधर जा रहे हैं? वो चिढ़ते हुए पूछने लगी। ब्राज़ील, वो दो टोक लहजे में बोला। व्हाट ब्राज़ील? वो हैरत से उसकी जानिब देखते हुए बोली, लेकिन वो इग्नोर करता अपना काम करने लगा रहा। तो वो भी नाम सर हिलाती प्लेन से बाहर उड़ते बादलों को देखने लगी। जब वो लोग एयरपोर्ट से गुजर रहे थे तो हीर के कानों में लोगों की मुख्तलिफ ज़बानें टकराने लगी, लेकिन वो इंग्लिश नहीं थी, जिस वजह से वो उनकी बातें समझने से कासिर थी। जहाँ तक वो अंदाज़ा लगा पाई उसके मुताबिक वो लोग स्पेनिश या इटालियन बोल रहे थे। वाह! एयरपोर्ट से बाहर निकलते ही हीर की नज़र जब मर्सिडी पर पड़ी तो बेसख्ता बोली, चलो चलें। ब्रेंडो ने उसे बाजू से खींचकर मर्सिडी के पास ले गया जो उनके लिए ही वहाँ मौजूद थी। अंदर बैठो, वो उसका दरवाज़ा खोलकर हुक्म लहजे में बोला तो वो उसे घूरते हुए अंदर बैठ गई। तुम जानते हो ये मेरी पसंदीदा कार है, इट्स सो ब्यूटीफुल। वो चहकते हुए बोली तो वो शदीद हैरत से इसकी जानिब देखने लगा, मगर जल्दी खुद को संभाल गया। तुम ऐसी ही हो क्या? लापरवाह, कुछ देर नहीं तुम्हें चीज़ें अफेक्ट करती हैं, फिर तुम बिल्कुल नॉर्मल हो जाती हो। लैपटॉप पर उंगलियाँ तेज़ी से चलाते हुए पूछने लगा। हाँ तो तुम क्या चाहते हो? रो के अपने चेहरे पर सिलवटें डालो, जिस तरह तुम हर वक्त सड़े हुए रहते हो वो वैसे रहूँ। सॉरी, अभी मुझे अपनी खूबसूरती से बहुत प्यार है। मैं इसी उम्र में बुरी नहीं लगना चाहती। वैसे भी जो अल्लाह ने किस्मत में लिखा है वो तो होकर ही रहना है। वो उसे कंधे झुकाते हुए सुकून से बोले तो वो उसके कुछ पल उसका चेहरा देखता रह गया, मगर जल्द ही नाम में सर हिलाकर वापस अपने काम में मसरूफ़ हो गया। पागल है, वो बड़बड़ाया।
میں اسٹرانگ ہوں، میں کمزور نہیں ہوں، میں ہار نہیں مانوں گی، سب ٹھیک ہو جائے گا، مجھے اللہ پر بھروسہ ہے اور بے شک وہ یقین کبھی نہیں توڑتا۔ جب میں اکیلی رہ گئی تب بھی تو صرف وہ تھا اور آج بھی وہ صرف وہ ہے۔ وہ سیٹ کے ساتھ اپنا سر رکھ کر خود سے کہنے لگی ہیر۔ کچھ لمحوں بعد اس کی کان سے گہری آواز ٹکرائی۔ وہ عام سے لہجے میں بولی، زیادہ مت سوچو، اگر باس تمہیں خود کے پاس رکھتے ہیں تو تمہیں صرف انہیں عزت دینی ہوگی اور جس مشن پر بھیجیں گے وہ اچھے سے کرنا ہوگا، سمپل۔ اس کے بدلے میں تمہیں زندہ رہوں گی ورنہ جلد ہی مر جاؤ گی۔ وہ جھٹکے سے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھنے لگی جو اپنی گولڈن بلوئش آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں؟ تم سچ میں مجھے نصیحت دے رہے ہو؟ اس کے پوچھنے پر ایک دم سے خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ تمہاری زندگی کے لیے مشورہ دے رہے ہیں، سفر تمہارے لیے فائدہ مند اور نقصان دہ دونوں ہی ہو سکتا ہے۔ وہ کہہ کر واپس اپنے کام میں لگ گیا جبکہ ہیر اپنی آنکھیں گھما کر رہ گئی۔ خواہ فائدہ مند ہوگا، صرف نقصان ہی نقصان ہے۔ تو مجھے پکا کرمنل بنا دو گے، میری آخرت تباہ ہو جائے گی۔ بندہ پوچھے فائدہ کیا ہے؟ تمہاری نظر میں تو فائدہ یہ ہے ویلکم ٹو می ان مافیا، لیکن میری نظروں میں یہ ہے ویلکم ٹو مائی ان جہنم۔ وہ دانت پیستے ہوئے زیر لب پڑے باہر سڑکوں کو دیکھنے لگی جو اسے نہ جانے اس بیگانے ملک میں کس شہر کی جانب لے جا رہی تھی۔ ادھر آؤ۔ کچھ وقت بعد برینڈو کی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تو وہ سڑک کو چھوڑ کر ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ کیا؟ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ مجھے اپنے الفاظ دہرانا پسند نہیں، اس نے کی آواز میں سے وارن کیا تو اس کا دل 120 کی سپیڈ پر زگ زیگ میں خوف سے دوڑنے لگا، مگر وہ خود کو مضبوط ٹھہراتے ہوئے اس کے تھوڑے قریب ہو گئی۔ تبھی اس کے ہاتھ میں رسی اور بلیک پٹی دیکھ کر اس کی آنکھیں پھیل گئیں۔ یہ کس لیے ہے؟ وہ لڑکھڑاتی آواز میں بولی، مگر وہ انسنا کرتا اس کی آنکھوں پر بلیک پٹی باندھنے لگا جبکہ ہیر کا وجود ڈر سے کپکپانے لگا۔ کیوں؟ وہ مشکل بول کر پھر بول پئی، تاکہ تم یہ نہ دیکھو کہ ہم کدھر جا رہے ہیں۔ اس کے کہنے پر ہیر کا دل کیا اس کا منہ توڑتے جو اب سچ مچ اسے کڈنیپ ہی کر رہا تھا۔ صحیح، مزید اب تم میرے ساتھ کیا کرو گے؟ میرے پاؤں رسی سے باندھ دو گے؟ اپنے خوف کو سائڈ پر رکھ کر تنزیہ لہجے میں تلخی سے بولی کیونکہ اس نے اس کے ہاتھ میں باندھ دیے تھے۔ مے بی آئی شوڈ ٹائی یور ماؤتھ۔ اپنی بکواس بند کرو ورنہ تمہارا یہ منہ تمہیں آگے جا کر بہت تکلیف پہنچائے گا۔ وہ تحمل سے کہتا ہوا اسے وارن کرنے لگا۔ مجھے فرق نہیں پڑتا، اس وقت میں کچھ نہیں دیکھ پا رہی، پتہ نہیں کس پاگل سر پھرے انسان کے ساتھ بیٹھی ہوں جو مافیا کی دنیا کا بادشاہ ہے، جو سپڑ بے رحم بے حس چلاد بھاڑ میں جاؤ تم۔ میں کوئی کیتھرین ویکٹن نہیں ہوں، میں ہیر ہوں۔ ہیر یہ جانتے ہوئے بھی جو وہ کہتا ہے کہ گزر جاتا ہے، لیکن اس وقت وہ اسے اپنے غصے میں اپنا اچھا برا نہیں دکھ رہا تھا، اس لیے جو منہ میں آیا بول گئی۔ جب اس کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا تو ہیر کو اپنا الفاظ پر پچھتاوا ہوا۔ اس کی خاموشی اسے زندہ نکلنے لگی۔ وہ اس کی آنکھوں کی تپش پر اپنے چہرے پر محسوس کر سکتی تھی جب اس کی وجہ سے اس کی آنکھیں ہتھیلیاں نم ہونے لگی۔ کیوں نہیں بول رہا؟ وہ پریشانی سے سوچنے لگی۔ ابھی معافی مانگو۔ اس کی ہلکی مگر غصے سے لبریز اور حکیمی آواز ہیر کے کانوں سے ٹکرائی جس پر اسے تھوک نکلا۔ نہیں، وہ اپنی ضدی لہجے میں لڑتی ہوئی آواز میں بولی۔ تبھی اس نے اسے غصے سے لمبا سانس کھینچتے ہوئے محسوس کیا، مگر وہ نظر انداز کر گئی۔ بہت جلد تمہیں تمہارے اس کارنامے کی سزا ملے گی، مجھے یقین ہے اس کے بعد تمہارا منہ میرے سامنے کبھی نہیں کھلے گا، ہمیشہ کے لیے اس پر تالا لگ جائے گا۔ جسٹ ویٹ اینڈ واچ۔ وہ کچھ دیر بعد ایک لفظ دبا کر بولتا اس کی دھڑکن کچھ پلوں کے لیے روک گیا۔ وہ جو تب سے مضبوطی کا مظاہرہ کر رہی تھی اس کی آنکھوں سے ڈر کی وجہ سے ایک کے بعد ایک آنسو گرنے لگے کیونکہ اس نے سنا ہوا تھا کہ برینڈو کے پاس ٹارچر کرنے کے لیے آلات ہیں جو اپنے شکاری کو سزا دینے کے لیے استعمال کرتا ہے، کیونکہ اسے لوگوں کو دھیرے دھیرے قتل کرنے میں بہت لطف آتا ہے۔ وہ ان کے ذریعے لوگوں کو زبان نکال دیتا ہے، آنکھوں کو نوچ لیتا ہے، ان کے ناخنوں کو ہاتھوں کی جلد سے کھینچ دیتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ یہ سب چیزیں ذہن میں آتی، اس کے وجود میں دوڑتا خون سرد پڑنے لگا۔ اوکے، مجھے معاف کر دو، اس نے عام لہجے میں کہنا چاہا لیکن اس کی آواز خود سے کپکپانے لگی، مگر سامنے سے کوئی جواب نہیں آیا تو اس کی سانسیں ڈر سے بے ترتیب ہونے لگی۔ پلیز، میں نے کہا مجھے معاف کر دو، واپس سکتے ہوئے بولی کیونکہ اس وقت اسے برینڈو کی خاموشی جان لیوا لگ رہی تھی۔ آئی ایم سوری۔ وہ مسلسل روتے ہوئے سوری بولنے لگی۔ اس کا دل کیا اپنے ہاتھوں سے اسے چھو کر محسوس کرے وہ یہاں بھی ہے بھی یا نہیں، لیکن اس کے ہاتھ سے رسی بندھی ہوئی تھی جس کی وجہ سے انہیں ہلا نہیں سکتی تھی۔ وہ تقریباً آدھے گھنٹے سے معافی مانگتی رہی مگر اس کی جانب سے کوئی ہلکی سی آہٹ بھی نہیں ہوئی۔ پلیز، وہ بچوں کی طرح روتے ہوئے بولی، اپنے پاس رکھو، سنبھال کر۔ اس کی سرد آواز گاڑی میں گونجی۔ ہم پہنچ گئے۔ وہ مزید بولا تو ہیر اس کے حال سے صحیح سانس لینا مشکل ہونے لگا کہ وہ اب اس کے ساتھ نہ جانے کیا کرے گا۔ تبھی اس نے محسوس کیا دروازہ کھل گیا اور وہ گاڑی اس میں سے نکل گیا۔ باہر نکلتے اس نے بے دردی سے ہیر کو بازو سے کھینچ کر باہر نکالا جس کی وجہ سے اس نے جلدی اپنی لبوں پر دانت رکھ دیے تاکہ تکلیف سے اس کے منہ سے چیخ نہ نکلے۔ وہ اسے کھینچتا ہوا گھر کے اندرونی حصے میں لے گیا۔ ویلکم بیک، فائنلی تم اپنے مشن پر کامیاب ہو رہے، بہت بہت مبارک ہو۔ ایک آدمی کی مسکراتی آواز ہیر کے کانوں سے ٹکرائی مگر وہ اپنی آنکھوں پر پٹی ہونے کی وجہ سے اسے دیکھ نہیں سکتی تھی۔ مشن؟ واٹ دی ہیل؟ جیل سے بھاگنا کوئی مشن ہے؟ اوہ سوری، مافیا والوں کے لیے یہ بھی کسی مشن سے کم نہیں ہوتا۔ ظاہری سی بات ہے، زندگی اور موت کا جو سوال ہوتا ہے چاہے لو
ہیر بس سوچ کر رہ گئی، تمہارے دوست نے ہار ماننا سیکھا ہے کہ نہیں؟ وہ کہہ کے لگاتا ہوا بولا تو ہیر کے دل نے ایک بیٹ مس کی، کیونکہ اس نے اسے کبھی ہنستا ہوا تو دور مسکراتا ہوا بھی نہیں دیکھا تھا، اس لیے ابھی اس کا شدت سے دل چاہا کاش اس کی آنکھوں پر یہ پٹی نہ ہوتی۔ یہ تو وہ جیسے ویسے بھی چلتے پھرتے شیر کو آخر پولیس کب تک اپنے قبضے میں رکھ سکتی ہے؟ ایک اور آدمی کی شوق بھری آواز ہیر کو ہوش کی دنیا میں لائی۔ اس شیداون نے کسی اور آدمی کی آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی، جس سے اسے اندازہ ہوا یہاں کافی آدمی موجود ہیں۔ یا برینڈو کی گہری آواز گونجی، شی از بیوٹیفل۔ سب سے پہلے والا آدمی بولا جس نے ویلکم کیا تھا، بٹ کین بی ڈینجرس ٹو، برینڈو کہہ کر اسے باتوں سے کھینچ کر سیڑھیوں سے گزرتا ہوا کمرے میں لے گا۔ وہاں جا کر اسے اس کی آنکھوں سے پٹی اتارتی۔ ہیر کو کچھ پر روشنی میں اپنی آنکھیں کھلنے میں دقت ہوئی، مگر جب اس کی آنکھوں میں نے فوکس کیا تو اسے خود کو ایک بہت ہی خوبصورت کمرے میں پایا، بالکل ویسا کمرہ جیسے شہزادیوں کا ہوتا ہے، جس سے اس نے اندازہ لگایا وہ اس وقت کسی مینشن پر یا حویلی میں موجود ہے۔ میں اس وقت کدھر ہوں؟ ہیر نے پریشانی سے پوچھا۔ تمہارا جانا ضروری نہیں، جب تک تم باس سے نہیں مل لیتی تم ادھر ہی رہو گی، تمہیں یہاں ضرورت زندگی کی ہر چیز ملے گی، تمہارے کپڑے اس الماری میں موجود ہے۔ اس نے شاہی الماری کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا جو فل دیوار پر موجود تھی، اور تمہاری سزا بھی ابھی پینڈنگ ہے۔ پلیز سوری، تم نے بولا تھا معافی مانگو، میں کب سے مانگ رہی ہوں۔ اس سے پہلے وہ کمرے سے باہر نکل جاتا، ہیر نے واپس سے نم آنکھوں سے کہا، جس پر وہ اسے خاموش نظروں سے دیکھنے لگا۔ نہیں، جب کہا تھا تب تم نے انکار کر دیا، اور میں نے کہا تھا مجھے انکار پسند نہیں، سزا لازمی ملے گی۔ وہ بے حسی سے کہتا دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ اکثر لوگ آنسو دے کر پگھل جاتے ہیں، لیکن یہ نہیں، کیا یہ سچ میں انسان ہے؟ اس کے پاس دل نام کی کوئی چیز ہے؟ یہ اس کی جگہ اللہ نے اس کے سینے میں پتھر رکھ دیے۔ وہ اس کے جانے کے بعد اپنے لب کو چلتے ہوئے نم اور غصیلے لہجے میں بولی، پھر اس نے اپنے سر سے وگ اتاری اور مرر کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اپنا چہرہ دیکھ کر اسے شدید جھٹکا لگا، کیونکہ اس کی آنکھوں مسلسل رونے کی وجہ سے سوجی ہوئی تھی، جبکہ اس کے گال لال رنگت ظاہر کر رہے تھے، جبکہ اس کی گلابی لب ہلکا ہلکا لرز رہے تھے، اور اس کے گولڈن براؤن بال آبشار کی طرح اس کی کمر پر بکھرے ہوئے تھے، جس کی کچھ لٹیں اسے رخسار کو چوم رہی تھی۔ آئی ہیٹ یو پاپا، مجھے جب آپ کی ضرورت ہوتی ہے آپ کبھی پاس نہیں ہوتے، آپ کو میرے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ کو یاد ہے آپ کی بیٹی ہے، اسے آج ضرورت ہے آپ کی، آپ میرے ساتھ ہوتے ہیں تو آج میں اس حالت میں نہیں ہوتی۔ وہ مرر کے سامنے چیزوں کو اپنے ہاتھوں سے زمین پر پھینکتے ہوئے چلائی، نفرت ہے مجھے آپ سے، بے انتہا نفرت، اور ہاں میں کمزور نہیں ہوں، میں لڑوں گی، ہار نہیں مانوں گی، مجھے آپ کی ضرورت نہیں، میں اسٹرانگ ہوں، میں اس پتھر دل دنیا کو بتا دوں گی، میں اکیلی ہی ان کا بخوبی مقابلہ کر سکتی ہوں، کیونکہ میں اپنے راستے خود بنانا جانتی ہوں، لیکن لوگ مجھے جتنا توڑیں گے میں اتنا نکھر کر سامنے آ گئی۔ وہ تلخی سے کہہ کر واش روم کی جانب پڑ گئی۔ اچھے سے فریش ہو کرنے کے بعد اس کا دماغ واپس سے کام کرنے لگا تو کمرے سے بھاگنے کا کوئی راستہ ڈھونڈنے لگی، لیکن اس کمرے میں ایک بھی ونڈو موجود نہیں تھی جس سے وہ باہر نکلی۔ جب باہر جانے کا کوئی راستہ نہیں بنا تو کسی کی آمد پر وہ خود کو محفوظ رکھنے کے لیے کوئی چھری یا چاقو ڈھونڈنے لگی، مگر اسے کوئی ایسی چیز کمرے سے نہیں ملی۔ جیسے جیسے باہر اندھیرا گہرا ہونے لگا اس کا غصے سے برا حال ہونے لگا، کیونکہ ایک تو اسے برینڈو کی سزا اسے ڈر لگ رہا تھا، وہ دوسرا بھوک اسے اس کی جان نکل رہی تھی۔ اس کا جب غصے بے قابو ہونے لگا تو اس نے خوبصورتی سے سجے اس کمرے کو تہس نہس کر کے رکھ دیا۔ ابھی کرسی کو اٹھا کر زمین پر پٹکنے لگی تھی، تبھی اسے دروازے کھلنے کی آواز سنائی دی، تو وہ واپس اپنی جگہ پر رکھ کر جلدی سے بیڈ پر مسومے سے لیٹ گئی، مگر سامنے سے برینڈو کی جگہ کسی بوڑھی عورت کو ٹرے میں کھانا لاتے ہوئے دیکھا تو اسے سانس لیا۔ اس بوڑھی عورت نے وہ کھانا ٹیبل پر ڈال کے اوپر رکھ دیا، ساتھ وہ بغیر کچھ کہے کپڑے سمیٹنے لگی، جو ہیر نے الماری سے نکال کر زمین پر پھینک دی۔ ہیلو، آپ یہاں کام کرتے ہیں؟ ہیر سیدھی ہو کر بیٹھتے ہوئے تحمل سے پوچھنے لگی، جس پر اس عورت نے بغیر اس کی جانب دیکھ کر ہاں میں سر ہلایا۔ کیا آپ میری یہاں سے بھاگنے میں مدد کر سکتی ہیں؟ آئی پرومس، میں کسی کو نہیں بتاؤں گی آپ نے میری ہیلپ کی ہے۔ وہ امید بھری نظروں سے دیکھنے لگی جو کپڑے الماری میں ہینگ کر رہی تھی۔ میں نہیں کر سکتی، وہ عام لہجے میں بولی۔ کیوں نہیں؟ پلیز بس راستہ بتا دیں، نکل میں خود جاؤں گی، پلیز پلیز۔ وہ باقاعدہ ان کے سامنے التجا کرنے لگی، مگر وہ سن کر بھی انسنا کر گئی، کیونکہ کیا آپ ان لوگوں سے خوف محسوس کریں کہ وہ آپ کو نقصان پہنچائیں گے؟ کہیں آپ یہاں کام بھی زبردستی تو نہیں کری؟ ہیر کے سوالوں پر وہ عورت اسے چونک کر دیکھنے لگی۔ میں اپنی مرضی سے یہاں کام کرتی ہوں، ہر انسان کو اپنی روزی روٹی کمانے کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے، اور میں یہاں بس وہی کر رہی ہوں۔ لیکن اس سے پہلے ہیر مزید کچھ کہتی، اچانک سے دروازہ کھول کر برینڈو کمرے میں داخل ہو گیا۔ اس کی موجودگی سے ہیر کو لگا کا گلا خود تک خوش ہوگا، کیونکہ وہ اپنی نظروں سے تمام روم کا معائنہ کر رہا تھا جو بکھرا پڑتا۔ اب جائیے یہاں سے، اس نے بڑی عورت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، تو وہ جلدی سے باہر نکل گئی۔ تم یہاں سے تب تک نہیں بھاگ سکتے جب تک میں نہ چاہوں، اس لیے اب اسی فضول حرکت کرنے کی کوئی ضرورت کرنے سے پہلے یاد رکھنا۔ اس نے کمرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، اب کھانا کھاؤ۔ وہ حکمیہ لہجے میں مزید بولا، مجھے نہیں کھانا۔ وہ ابھی ایک لفظ دبا کر بولے تو اسے اپنا آئیبرو چکایا، جس پر ہیر کو اپنا منہ کھولنے پر افسوس ہوا، مگر وہ ڈیٹوں کی طرح بیٹھی رہی، کیونکہ معاف تو اس نے نہیں کیا ہی نہیں تھا، سزا تو ملنی ہی تھی۔ ایسے تو پھر ایسے ہی صحیح، میرے ساتھ مت الجھو ہیر، سوائے مصیبتوں کا کچھ ہاتھ نہیں آئے گا، اس لیے چپ چاپ
आप खाना खाओ। उसने धीरे लहजे में उसे वार्न किया, साथ अपने कदम बेड की जानिब बढ़ाने लगा। तुम मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते हो। जल्दी से बेड से उठकर सोफे की जानिब बढ़ते हुए बोली, मगर उससे पहले वो सोफे तक पहुंचती ब्रैंडन उसे ज़ोर से बाजू से खींचकर दीवार के साथ लगा दी और सिलकती आंखों से उसकी आंखों में देखने लगा, जबकि हीर भी बगैर पल के झपके उसे चैलेंज करती निगाहों से देखने लगी। तो ब्रैंडन ने उसके बाजू पर अपना हाथ का दबाव बढ़ाया, जिसकी वजह से हीर तकलीफ से कराह उठी, मगर उससे नज़र नहीं उठाई। मैं आखिरी दफ़ा कह रहा हूँ, खाना खाओ। उसने उसके बाजू पर मज़ीद प्रेशर बढ़ाते हुए कहा, तो वह ना चाहते हुए भी हीर की आंखों में दर्द की वजह से नम होने लगी। मेरा बाजू छोड़ो जंगली इंसान, उसकी आंखों में देखते हुए गुर्राई। मैं जितना सोचता हूँ तुम्हें तकलीफ़ ना दो, तुम मुझे इतना ही मजबूर करती, तुम मेरे सब्र की हर हद आजमा रही हो। अभी तो कल मेरी सज़ा भी पेंटिंग है। ऊपर उसकी ब्राउन आंखों में देखते हुए सर्द मगर धीमे लहजे में बोलते हुए उसके बाजू पर अपनी गिरफ्त हल्की कर गया, जिस पर हीर का दिल खौफ से तेज़ी से धड़कने लगा। ओके, मैं खाना खा लेती हूँ। या क्या याद करोगे? वैसे भी मुझे भूख लगी हुई, नहीं खाऊंगी तो अपना ही नुकसान करोगी। वो अपने चेहरे पर जल्दी से स्माइल सजाते हुए टेबल की जाने बढ़ गई। अगर तुम्हारे बॉस ने मेरे साथ कुछ गलत किया करने की कोशिश की तो? हीर ने एकदम खाने से अपना हाथ रोककर लड़खड़ाती आवाज़ में पूछा, क्योंकि उसने सुना था कि ये दुनिया लड़कियों के लिए ज़्यादा महफूज नहीं है। इस दुनिया में चुटकियों में लड़कियों की इज्जत पामाल हो जाती है। वो कुछ नहीं करेंगे, वो दो टोक लहजे में बोला। लेकिन अगर मैंने कहा ना कुछ नहीं होगा, वो कभी होने भी नहीं देंगे। मैं कभी होने भी नहीं दूंगा। क्या कहा तुमने? हीर ने बेयकीनी से उससे पूछा, क्योंकि उसे इन अल्फाज की कोई तवक्का नहीं थी जो तुमने सुना। वो खरती से बोला तो हीर अपने लब खींच कर रह गई, मगर पता नहीं क्यों उसके अल्फाज पर यकीन करके वापस से खाना खाने लगी। खाना खाने के बाद तुम अपना ये कमरा साफ़ करोगी, मुझे गंदगी पसंद नहीं। वो मजीद बोला तो हीर ने वाला मुँह में डालते हुए हाँ में सर हिलाया, जिसके बाद वो बगैर कुछ और कहे कमरे से बाहर निकल गया। उसके जाते ही हीर ने लंबा सांस खींचा। सारी रात उसने कर्टीन करवटें बदल कर गुजारी थी, क्योंकि नींद उसकी आंखों से मीलों दूर थी। कौन कहता है मखमली बिस्तरों पर नींद से कौन भरी होती है? तलगी से बेड को देखती हुई बोली, जो नहायत नरम और मुलायम था। नींद को तो चटाइयों पर भी अच्छी आ जाती है, बस दिल और दिमाग पर सुकून होना चाहिए। लेकिन मेरे तो दोनों ही इस वक्त बेसुकून हैं। मुझे नमाज पढ़नी चाहिए, क्योंकि दिलों का सुकून सिर्फ उसी पाक साथ के पास है। उसे क्लाक देकर फजर की नमाज का वक्त देखा तो जल्दी से वॉशरूम में गई और वज़ू करने लगी। वज़ू करने के बाद उसने साफ चादर में ज़मीन पर बिछाया और अपने एक बड़े से दुपट्टे अपने सर पर हिजाब को बनाकर वह नमाज के लिए खड़ी होगी। वह जैसे जैसे नमाज के रखते अदा करने लगी, उसकी आंखें भीगने लगी। सारी नमाज अपने रब के सामने रोती रही। नमाज मुकम्मल होने के बाद वो तस्बीह निकालने लगी। उसके बाद उसने दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसके मुँह से अल्फाज निकलने से इनकारी हो गए, जबकि आंसू रवानी से बहने लगे। तो उससे बड़ी कोई और ताकत वाला नहीं है। वो बहुत मुश्किल से सिर्फ एक ही वही लाइन हिचकियों के दरमियान बोल पाई। बाकी के अल्फाज उसके मुंह में ही दम तोड़ गए। वैसे भी उसके पाकज़ात को अपने दिल की बातें कहने के लिए अल्फाज की ज़रूरत नहीं होती। वो बिन कहे भी सुनता है, क्योंकि उसका रिश्ता तो दिल से है। जितनी शिद्दत से हम उसे पुकारेंगे, वो इतनी मोहब्बत से अपने बंदों को पुकार सुनेगा। तकरीबन 10 बजे उसकी आंख खुली तो उसे खुद को ज़मीन पर लेटे हुए पाया तो उसे एहसास हुआ वह नमाज़ पढ़कर यहाँ ही सो गई थी। उसने उठकर चादर को समेटा। आज का दिन बहुत मुश्किल होने वाला था, लेकिन उसके बावजूद उसे खुद को बहुत हल्का फुल्का महसूस किया, क्योंकि उस वक्त उसका दिल और दिमाग पुरसकून था। कुछ देर बाद बड़ी औरत खाना लेकर आई तो हीर ने खामोशी से कहा, फिक्र मत करें, सब ठीक होगा। वो बड़ी औरत ब्रैंडो के कहने पर हीर को सीढ़ियों से नीचे हाल में लाते हुए सरगोशी नुमा आवाज़ में बोली। वो उसे हाल में छोड़कर चली गई, जहाँ तकरीबन 20 के करीब आदमी खड़े थे। हीर ने महसूस किया कि ब्रैंड और उसकी दाएं जानिब आकर खड़ा हो गया। मैं फिर से कह रहा हूँ, तुमने उससे यहाँ लाकर गलती की है। हाल में गहरी और करख्त आवाज़ गूंजी। हीर ने नजर उठाकर उस आदमी की जानिब देखा, जिसका चेहरा मांस में छुपा हुआ था, लेकिन सर में हल्के हल्के सफ़ेद बाल देखकर वो अंदाज़ा लगा सकती कि उसकी उम्र 60 से ज़्यादा होगी। नहीं, मैं कभी गलती नहीं करता, उसका यहाँ होना फ़ायदेमंद है। वो आम से लहजे में बोला, जबकि सामने सोफे पर बैठा हुआ आदमी अपनी मुंठियाँ भींच कर आ गया। उससे हमें नुकसान हो सकता है। एशिया की लड़कियाँ टिपिकल और इमोशनल होल्स होती हैं। इमोशंस में बहकर ये बहुत सी गलतियाँ करती हैं, सो हमारी दुनिया में कबूल नहीं। वो एक लफ्ज़ दबाकर बोला, जहाँ तक मैंने देखा ये स्ट्रॉन्ग और बाहिम्मत और बुआ हौसला है। वो कभी अपने अल्फाज पर जोर देते हुए कहा, हाँ, जहाँ से मैं देख रहा हूँ ये बहुत खूबसूरत भी है। तुम उसे अपने रखेल के तौर पर भी रख सकते हो। आज से तुम्हारी रखेल होगी। वो बूढ़ा आदमी तमस्कर से हीर की जानिब देखता हुआ, तो हीर जो तब से वहाँ चुप खड़ी थी, उसके अल्फाज पर उसे लगा किसी ने अचानक से उसकी सांसें छीन ली हो। वो पथराई आंखों से सामने बैठे बेहिस आदमी को देखने लगी। नहीं, आप जानते हो मैं इस तरह के वाहियात काम नहीं करता, और वैसे भी मुझे इस लड़की में कोई दिलचस्पी नहीं है। मेरे लिए मेरा काम ही ज़िंदगी है। वो तरक कर बोला तो हीर ने सुकून भरा सांस लिया। मैं तुमसे पूछ नहीं रहा, बता रहा हूँ। उस बूढ़े आदमी ने वापस हीर को अपनी नज़रों के हिसार में रखते हुए कहा, आप मेरे पास ज़रूर हैं, लेकिन मैं अपनी मर्ज़ी का मालिक हूँ। रखेल तो दूर की बात है, मैं उसे हाथ लगाने में पसंद नहीं करूँगा।
وہ ہیر کو حقارت سے دیکھتا ہوا بولا، اس کا اس لہجے میں کہنا ہیر کو اپنی توہین لگا، جس پر اسے سیکل سے لگتی ہوئی نظروں سے دیکھنے لگی، کیونکہ اسے یوں حقارت سے دیکھنا اندر تک اسے لگا کر رکھ کیا تھا جیسے وہ کوئی سڑک چھاپ لڑکی ہو۔ سر، میں اسے اپنی کھیل رکھنے کے لیے تیار ہوں، باس کی جانب کھڑے آدمی نے شوق لہجے میں کہا۔ انف از انف۔ وہ تب سے صبر کے گھونٹ پی رہی تھی، تپے ہوئے لہجے میں گرائی، جس کی وجہ سے کمرے میں خاموشی چھا گئی، کیونکہ وہ جانتی تھی اپنے لیے اگر آج اس نے آواز نہیں اٹھائی تو کبھی نہیں اٹھا پائے گی۔ میں کوئی طوائف نہیں ہوں جس پر تم سب لوگ اپنے سے کمنٹس پاس کر رہے ہو، ایک شریف گھرانے کی لڑکی ہوں۔ ایک بھی فضول لفظ اب میرے حق میں کسی نے استعمال کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ سامنے پڑے ٹیبل کو اپنے پاؤں سے ٹھوکر مارتے ہوئے بولی۔ اور ہاں آپ، وہ بڑے آدمی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولنے لگی، میں آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہوں، آپ مجھے مشن پر بھیج سکتے ہیں، کیونکہ میرا دماغ آپ کے پرانے دماغ سے زیادہ تیز چلتا ہے۔ باس کے سامنے تمیز سے رہو۔ برینڈو نے اس کے بازو سے پکڑتے ہوئے وارن کیا تو وہ اسے گھورنے لگی۔ اسے بولنے تو اگر تم اپنے تیز دماغ سے مشن نہیں کر پائی تو بڑا آدمی آئیبرو چکاتے ہوئے پوچھنے لگا، تو آپ جو لوگ کہیں گے وہ سزا قبول ہوگی، اور اگر میں مشن میں کامیاب رہی تو آپ کو وعدہ کرنا ہوگا کہ میری شادی برینڈو سے ہوگی۔ وہ اپنے بغل میں کھڑے برینڈو کو چیلنج کرتی نظروں سے دیکھتے ہوئے بولی، برینڈو، اوہ تمہارا مطلب تمہاری بغل میں کھڑا شیر، مطلب تم اپنے قبضے میں تھاڑتے ہوئے شیر کو کرنا چاہ رہی ہو؟ آئی لائک اٹ۔ وہ مزاح کے خیز مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجاتے ہوئے بولی، ہرگز نہیں۔ برینڈو حلق کے بل چیخا، وعدہ رہا۔ وہ مسکراتے ہوئے گویا ہوا، میری زندگی کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا، اس کا حق میں کسی کو نہیں دیتا، اس لیے وعدہ سوچ سمجھ کر کیجیے، دیکھتے ہیں۔ وہ کہہ کر کرسی سے اٹھ گئے، تم نے اسے یہاں لا کر کوئی غلطی نہیں کی ہے، اس مشن کو مکمل کرنے کے لیے ہمیں اس وقت اس کی وہی ضرورت ہے۔ وہ مڑ کر یہ الفاظ کہہ کر وہاں سے نکل گئے۔ ہیر نے برینڈو کی جانب دیکھا، جو مٹھیاں بھیجے سخت نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، جس پر خوف سے اس کا حلق تک خشک ہو گیا۔ لوگ اپنی موت سے دور بھاگتے، لیکن تم خود دھکے سے اپنے گلے لگا رہی ہو، وہ کھرکتی سے کہہ کر وہاں سے چلا گیا۔ جبکہ وہ پریشان سے لب چبانے لگی، تب بھی وہاں بوڑھے عورت آئی اور اسے واپس سے کمرے میں لے گئی۔ وہ جب باہر ہوتے بہت حوصلہ ظاہر کری، تنہائی ملتے کمزور پڑنے لگی، کیونکہ وہ نہیں جانتی تھی کیا مشن ہوگا، ایسا کیا کرنا ہوگا، اگر وہ ناکام ہو گئی تو اس کو کتنی بھیانک سزا ملے گی۔ مختلف خیال ذہن میں آتے یہ اس کی آنکھوں میں نم ہی ہونے لگی۔ اسی پل دروازے پر دستک ہوئی تو اس نے جلدی سے اپنی آنکھیں صاف کی، اپنی آنکھوں پر پٹی باندھو، باس تم سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ باہر سے کسی آدمی کی آواز آئی تو اس نے دراز سے بلیک پٹی نکال کر اپنی آنکھوں پہ باندھ دی۔ تبھی اس نے دروازہ کھلنے کی آواز سنی اور کچھ لوگوں کی آمد اپنے کمرے میں محسوس کی۔ اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا، مگر اس نے اپنے چہرے پہ کوئی ایکسپریشن واضح نہیں کی۔ تم جس مشن پر جا رہی ہو وہاں کچھ روس سے اور کچھ رسک ہیں، اور کچھ بہت نامی گرامی خطرناک گینگ لیڈرز موجود ہوں گے۔ ان کی برازیل میں موجودگی کی وجہ سے آج ہونے والی تقریب ہے جو برازیل کے سب سے خطرناک مافیا لیڈر اینتھونیو نے جس میں وہ گھڑی کا افتتاح کرے گا۔ اس گھڑی کی قیمت $10 ملین ہے۔ مجھے بس وہ گھڑی چاہیے جو تم لاؤ گے، باس نے سکون بھرے لہجے میں کہا، جبکہ ہیر کو ہتھیلیاں پسینے سے نم ہونے لگیں۔ واٹ دی ہیل، کیا یہ لوگ چور ہیں؟ برینڈو نے بھی پلین سے ڈائمنڈ چرائے تھے، وہ دل ہی دل میں بولی۔ تو وہاں الیکس کریس بن کر جاؤ گے، جس کا تعلق افریقی برازم کے امیر گھرانے سے، تمہارے ساتھ وہاں حصوں اور برینڈو بھی ہوگا جو جانتا ہے سب کیسے ہوگا۔ برینڈو کے ذکر پر ہیر کے دل نے ایک بیٹ مس کی، بس پاس ہدایت دے کر کچھ آدمیوں کے ساتھ وہاں سے نکل گیا۔ اس وقت بڑی عورت اپنے ہاتھ میں باکس لے کر اندر داخل ہوئی، جس میں ریڈ گاؤن تھا، ساتھ ہی بلیک کلر کے ہیلز اور پاؤچ جو کہ بلیک رنگ کا ہی تھا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہے، جیسے آسمان سے اتری ہوئی کوئی بڑی عورت نے محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، جو ریڈ رنگ کا گاؤن پہنے، ہلکا پھلکا میک اپ کیا، اپنے گولڈن بالوں کو لائٹ کرل کر کے اپنے پش میں ڈالے، اس وقت اپنے کانوں میں ٹاپس ڈال رہی تھی۔ جلدی سے بلائنڈ فولڈ اپنی آنکھوں پر پہنو، ہمیں نکلنا ہے۔ اس سے پہلے ہیر کوئی جواب دیتی، باہر سے آواز آئی تو بڑی عورت نے جلدی سے بلیک پٹی اس کی آنکھوں میں باندھ کر دروازہ کھول دیا۔ میں تمہیں اسی پورٹ تک لے کر جا رہا ہوں، وہاں سر تمہارا انتظار کریں گے، وہاں سے آگے تم افتتاح پر ان کے ساتھ ہی جاؤ گے۔ ایک آدمی کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ ٹھیک ہے۔ خوف سے اس کا وجود ہلکا کپا رہا تھا، مگر اس نے اپنی آواز مضبوط رکھا۔ وہ خاموشی سے سارا راستہ گاڑی میں بیٹھی رہی۔ تقریباً 30 منٹ کے بعد اسے محسوس کیا کہ گاڑی رک گئی۔ جب وہ کار سے باہر نکلی تو اس کی آنکھوں سے پٹی ہٹا دی گئی۔ اس سے پلٹ کر اس آدمی کی طرف دیکھا جس کے ساتھ وہ آئی تھی، مگر اس کے چہرے پر ماسک۔ برینڈو کی طرح اس نے عام لہجے میں پوچھنا چاہا، مگر اس کی آواز سے لڑکھڑائی، کیونکہ وہاں کہیں بھی تو وہ نہیں تھا۔ یہاں سے لیفٹ روڈ پر جاؤ، وہاں سے بالکل سیدھا چلتے جانا، وہیں تمہیں سر مل جائیں گے، اور بھاگنے کی ضرورت بھی مت کرنا۔ آخر بات پر اس نے اسے وارن کیا۔ اس پر وہ سوچنے لگی، اگر وہ بھاگ بھی جائے یہاں سے تو جائے گی کہاں؟ نہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی، بول کر اس راستے کی جانب جانے لگی جس کا اس آدمی نے کہا تھا۔
اچھی بات ہے کیونکہ میں تمہیں دیکھ رہا ہوں، جب تک تم سر کے پاس نہیں پہنچ جاتی پیچھے سے اس کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی، مگر وہ اسے سنا کرنے کے چلنے لگی۔ کالی ختم ہونے پر اس کی نظر سامنے سمندر سے ٹکرائی جس کے کنارے کے پاس کشتیاں کھڑی۔ قریب جانے پر اسے برینڈو کا سائڈ سے چہرہ دکھا جو اس کی جانب پشت کے کھڑا موبائل استعمال کرتا۔ برینڈو اس سے پکارا تو پلٹ کر اس کی جانب دیکھنے لگا، جس پر ہیر کا منہ کھل کر گیا کیونکہ بلیک لیگز پہنے، فریش ہیئر کٹ کروایا، وہ ضرورت سے زیادہ ہینڈسم لگ رہا تھا۔ یو آر بلڈی ہینڈسم۔ ہیر کو احساس نہیں ہوا وہ کب یہ الفاظ اس کے منہ سے نکل چکے تھے۔ وہ جیسے سرتا پاؤں دیکھ رہا تھا، اس کی بات سے اس کے آبرو چکا کر دیکھنے لگا۔ پلیز کہہ دو، میرا منہ بند ہی تھا، میں نے ابھی کچھ نہیں کہا۔ وہ امید بھری نظروں سے دیکھنے لگی، مگر جیسے ہی وہ اسے دیکھ رہا تھا وہ جانتی تھی اس نے ایسے سچ میں بولا ہے۔ دیکھو تم بھی بتا دو میں کیسی لگ رہی ہوں، حساب برابر ہو جائے گا۔ اس نے اسے مزید مشورہ دیا جس پر اسے گھورنے لگا تو ہیر بھی ہمت سے اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ اور خدایا کیا یہ سوچ رہا ہوگا میں پاگل ہوں؟ وہ جب کچھ نہیں بولا تو دل ہی دل میں بڑبڑائی۔ تبھی وہ قدم بڑھاتا اس کے قریب آنے لگا جس پر ہیر کی دھڑکنیں بے ترتیب ہونے لگی۔ وہ اس کو لگا وہ سچ میں اس کی تعریف کرے گا۔ چلو چلیں، وہ قریب آ کر سرد لہجے میں بولتا آگے بڑھ گیا تو ہیر کا وجود تھما۔ اس نے بے یقینی سے اس کی جانب دیکھا۔ کیا تم سیریس ہو؟ وہ سلگتے ہوئے لہجے میں اس کے پیچھے جاتے ہوئے پوچھنے لگی، مگر وہ اگنور کرتا لیمو کی جانب بڑھ گیا جو روڈ کی سائڈ پر پارک تھی۔ ہمیں دیر ہو رہی، گاڑی میں بیٹھ۔ اس نے اس کو گاڑی میں کے اندر بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ غصے کی گھونٹ پیتے اندر بیٹھ کی گاڑی اپنی منزل کی جانب بڑھنے لگی، مگر ہیر اپنے دماغ سے وہ پل نہیں نکال پی جو ابھی کچھ دیر پہلے ہوا تھا۔ اگر تم کہہ دیتے میں اچھی لگ رہی ہوں، تمہارا کچھ نہیں چاہتا، الٹا تم بہت روڈ تھے۔ ہیر نے اپنا ڈر تھوڑی دیر سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا جس پر اس کی جانب سے کوئی جواب نہیں آیا۔ اور تم اپنے رویے کے لیے معافی بھی نہیں مانگی؟ وہ مزید بولی جس پر اس نے اسے جن نظروں سے دیکھا۔ اگر دیکھنے سے انسان مر جاتا تو اس وقت وہ زمین سے 6 فٹ نیچے دفن ہوتی۔ اس کے دیکھنے کے پر ہی جلدی سے سیٹ پر سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ اوپن یور ڈیم ماؤتھ اگین اینڈ یو ول بی اے ڈیڈ میٹ۔ اسے گہری اور دھیمی آواز میں وارن کیا۔ سادہ ہی شوخا ہے، پتہ نہیں خود کو کیا سمجھتا ہے۔ وہ زیر لب بڑبڑائی جس پر اسے فوری پلٹ کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا کہا؟ دوبارہ کہنا، وہ تپے ہوئے لہجے میں پوچھنے لگا تو ہیر نے اپنے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیری۔ کچھ نہیں، وہ مشکل بول پائی جس پر اسے کچھ پل دیکھتا رہا۔ پھر اس نے پستل اپنے ان دونوں کے درمیان خالی جگہ پر رکھ دیا۔ ہیر نے جلدی اپنے ہونٹوں پر انگلی رکھ لی کیونکہ وہ جانتی تھی یہ پستل کس لیے رکھی گئی ہے۔ اس نے اسے سارا راستہ ایک لفظ اپنے منہ سے نہیں نکالا۔ کیا تمہیں روسی زبان بولنے آتی ہے؟ برینڈو کی آواز گاڑی میں گونجی تو اس نے نام میں سر ہلایا۔ پھر تم ساری تقریر میں زیادہ بولنے سے گریز کرنا۔ کیوں؟ کیونکہ تم کچھ اسٹوپڈ بول کر خود کو مصیبت میں ڈالو گی۔ جس پر ہیر نے ماتھے پر سلوٹے چڑھا کر اس کی جانب دیکھا۔ برینڈو، ہیر نے اس کے نام پر زور دیا۔ کیا ہے؟ اس نے روڈلی پوچھا۔ یہ میرا مشن ہے، اس میں مداخلت مت کرو۔ وہ ایک لفظ دبا کر بولی۔ تمہیں میری مدد کی ضرورت پڑے گی۔ وہ بھی ترکی بولا۔ اوپس، تو تم چاہتے ہو میں یہ مشن جیت جاؤں تاکہ تم مجھ سے شادی کرو؟ اس کی گولڈن بلوئش آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مزے سے بولی۔ اچھا مذاق ہے، تمہاری سوچ ہے جو تمہیں لگتا ہے میں تم اس مشن کے بعد شادی کروں گا؟ مجھے بس اس مشن میں ہار پسند نہیں۔ وہ پرسکون لہجے میں بولا۔ جھوٹ، تمہارے باس نے وعدہ کیا ہے، شادی تو ہوگی۔ وہ اسے چیلنج کرتی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولے، کسی کے باپ کی اتنی اوقات نہیں مجھ سے کہ وہ کروائے جو میں نہیں کرنا چاہتا۔ وہ اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر اسے خود کے قریب کر کے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اشتعال سے بولا جس پر ہیر کی دھڑکنیں پہ قابو ہونے لگی۔ کیا تم نے کبھی کسی سے محبت کی ہے؟ وہ اس کی طرف دیکھتے ہوئے جسٹ سے پوچھنے لگی۔ اٹس نن آف یور بزنس۔ وہ جھٹکے سے اس کے بال چھوڑتا ہوا گھر آیا۔ پھر بھی بتا دو نا، اس نے اسے مزید اکسایا۔ مجھے غصہ مت دلاؤ ہیر، ورنہ میں تمہیں یہاں ہی قتل کر دوں گا۔ اس کی یوں نام لینے پہ ہیر کے دل نے ایک پیٹ مس کی کیونکہ آج دوسری بار اس نے اس کا نام پکارا تھا۔ میں تمہیں غصہ نہیں دلا رہی، ایک سمپل سوال پوچھ رہی، پھر بھی تمہاری وجہ خواہش مجھے قتل کرنے کی ہو رہی ہے تو کر دو۔ جس پر وہ اسے سلگتی آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ میں تمہیں اتنی آسان موت کیوں دوں گا؟ ویسے بھی تم یہ مشن ہارنے والی ہو، تمہارے پاس کا تو ہے ہی نہیں۔ پھر جو تم نے سزا قبول کی ہوئی ہے وہی تمہیں پل پل مارے گی۔ وہ تلخ لہجے میں کہتا اس کی سانسیں روک کے۔ تم کتنے پتھر دل ہو، شوق اور تکلیف سے بس اتنا ہی کہہ پائی۔ اپنا شوق اپنے پاس سنبھال کے رکھو، ہم لوگ پہنچ گئے۔ اس کے الفاظ پر وہ ہوش کی دنیا میں۔ اس نے گاڑی سے باہر نظریں گھما کر خود کو ایک بہت بڑے پیلس کے سامنے پایا جس کے بلیک گیٹ سے ان کی گاڑی اندر داخل ہو گئی۔ ڈر سے ہیر کا وجود کو کھپانے لگا۔ تو پھر تم کوشش کیے بغیر ہار مانے والے نہیں؟ تمہیں کس نے کہا؟ برینڈو کے الفاظ پر ہیر نے اسے گھورتے ہوئے کہا جبکہ اس کی دھڑکنوں کا شور نمایاں تھا۔ تمہارا چہرہ بتانے کے لیے کافی ہے۔ وہ دل چرانے والی مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجاتے ہوئے بولا، یہاں کوئی مذاق نہیں چل رہا۔ تم تو کس نے کہا مذاق چل رہا ہے؟ تمہارا چہرہ بتانے کے لیے کافی ہے۔ ہیر نے اس کے کہے الفاظ پر اس پر واپس الٹائے۔
शट अप और ये पहनो। उसने उसकी जानिब पेंडेंट बढ़ाते हुए कहा जो उसने अपनी गर्दन में डाले। उसके बाद हीर ने अपनी आंखों में लेंस लगाया और वो उसके साथ गाड़ी से बाहर निकल आई। ब्रैंडन ने उसकी जानिब अपना बाजू बढ़ाया तो वो दोनों कपल्स के दरमियान में से गुजरते हुए तकरीबन हॉल की जानिब पड़ गई, जिसकी एंट्री पर दो आदमी खड़े थे जो आने वाले मेहमानों की तस्दीक कर रहे थे। तुम्हारा नाम क्या है? उस आदमी ने ब्रैंडो की जानिब देखते हुए रूसी लहजे में कहा पूछा, जिस पर उसके लब मुस्कुराए। इसाक रिची, ब्रैंडो ने भी रूसी लहजे में कहा। और आपकी पार्टनर्स का? उसने हीर की जानिब इशारा किया। एलेक्स क्रिस से उसके बताने पर वो लिस्ट के देखने लगा। उनके नाम वहाँ देखते ही उसने इन दोनों को अंदर जाने का इशारा किया। हीर ने तकरीबन हॉल में दाखिल होकर अपनी नज़रें यहाँ वहाँ घुमाई, जो बहुत बड़ा था और जिससे लाइट्स की वजह से बहुत खूबसूरती से सजाया था। जहाँ बहुत से लोग मौजूद थे। हीर की खौफ से ब्रैंडो की बाजू पर गिरफ्त सख्त हो गई। हीर ने परेशान नज़रों से आसपास के लोगों को देखा जो चेहरों से भी खतरनाक लग रहे थे। उसे आज की ये तकरीब अपनी मौत का सवाल लगी, क्योंकि यहाँ से बचकर निकलना नामुमकिन था। ब्रैंडो उसे बाजू से पकड़कर एक टेबल की जानिब ले गया जहाँ एक कपल बैठा हुआ था। वहाँ जाकर ब्रैंडो अपना रूसी ज़ुबान में तारुफ करवाने लगा, जबकि हीर बेवकूफ़ों की तरह उसे रूसी फर बोलते हुए देखने लगी। या अल्लाह, उसे कितनी ज़ुबानें आती हैं, वो खुद से कह रही थी। तभी उसे महसूस किया कि उस औरत ने उसे कुछ सवाल पूछा है। हम एलेक्स क्रिस से? हीर ने अंदाज़ा लगाया शायद नाम पूछा है। उसके मुताबिक उसने जवाब दिया, जिस पर वो औरत उसे देखने लगी। ओह गॉड, लगता है मैंने गलत बोल दी। अब मेरी मौत पक्की, वो खौफ से दिल ही दिल में बोली। तो ये था आज के नावल के सेकंड पार्ट का। कैसा लगा आप सबको नावल? कमेंट बॉक्स में पिटा के साथ ज़रूर कीजिएगा। जिसने अभी तक मेरा चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो गाने लेके सब्सक्राइब मेरा चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। आप लोगों से मुलाकात होगी कल इस नावल के नेक्स्ट पार्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।